बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साबका वज़ीर आज़म पाकिस्तान सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, अपोजिशन लीडर सेनेट, वाइस चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, वो आपसे अपने ख्यालात का इजहार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयद हसन मुर्तज़ा साहब, शहजाद सईद चीमा साहब, अली जहांगीर बदर साहब, मोहतरमा नीलम जब्बार साहिबा, बैरिस्टर आमिर हसन साहब, फैसल मीर साहब, समीना मुश्ताक पगावाला, मोअज़्ज़िज़ प्रेस के दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम 2 पॉइंट्स पे बात करना चाहते हैं। नंबर 1, जो अवामी मार्च है उसके मुतालिक, और नंबर 2, जो पीका का कानून है उसकी बाबत, और बाकी जो सवालात आप करेंगे हम उनका जवाब देंगे। सबसे पहले, मेरे ख्याल आवाज़ आ रही, सबसे पहले जो अवामी मार्च है, वो अवामी मार्च जो है वो अवाम की वजह से, जो इस वक्त मुल्क में महंगाई हुई है और जिस तरीके से लोगों की ज़िंदगी अजीरन हो चुकी है और लोगों की जो ताकत ख़रीद है वो मुतासर हुई है, और आए दिन बिजली, पेट्रोल की कीमत बढ़ा दी जाती है, गैस मिलती नहीं है, और जो दावे किए गए थे कि डॉलर कम करेंगे और जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहें बढ़ाएंगे और जो यूथ है उनको 1 करोड़ नौकरी दी जाएगी और साथ ही 50 लाख लोगों को घर दिए जाएंगे, तो मैं समझता हूं जो पहले नौकरी थी वो भी छीन ली गई है और लोग ज़्यादा बेघर हो चुके हैं। और इस वजह से जो इस वक्त लाकानूनियत है और जो इस वक्त मसाइल हैं, हमने 3-4 पॉइंट्स पे जब पीडीएम तश्कील हुई थी, ये उस वक्त ये आइडिया था बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का, और वो पीडीएम हमने जब बनाई थी उस पे 3-4 पॉइंट्स हमारे थे कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स के लिए, आइनी हकूक़ के लिए, फिर दूसरा था इंसानी हकूक़ के लिए, और फिर जो इकोनॉमिक राइट्स के लिए, और इंसानी हकूक़ के अलावा फ्रीडम ऑफ प्रेस के लिए, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के लिए, ये हमने इनके लिए हमने काम करना था और हम उसके ऊपर कर रहे थे। और मैं समझता हूँ कि आज भी अपोजिशन पार्लियामेंट के अंदर भी और पार्लियामेंट के बाहर भी वो मुनज़्ज़म है और वो अवामी हकूक़ की वो जंग लड़ रही है। और आपने देखा होगा कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सजेशन पे हमने तहिया किया कि हम असेंबलियों से मुस्तफ़ी नहीं होंगे, और ये भी तहिया किया कि हम सेनेट के इलेक्शनों में भी हिस्सा लेंगे और ज़िमनी इलेक्शनों में भी हिस्सा लेंगे, और आपने देखा कि उन फैसलों से पीडीएम तमाम मुल्क में तमाम ज़िमनी इलेक्शन जीत गई। और उसी ही तरीके के साथ आपने देखा कि जितने भी सेनेट के इलेक्शन थे वो भी हमने जीते। ये एक बहुत बड़ी कामयाबी मैं समझता हूँ पीडीएम को मिली। और अब हमारा जो इशू था वो था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का फैसला था कि हमें असेंबलियों से बाहर नहीं आना चाहिए, और मोहतरमा साहबा का भी, उन्होंने पहले कहते थे 85 की असेंबली में हिस्सा न लेना वो हमारी गलती थी, और आज आपने देखा जब मोहतरमा साहबा 17 मेंबर अपोजिशन के साथ भी उन्होंने इतनी इफेक्टिवली अपोजिशन की कि वो कम बैक हो गया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि पार्लियामेंट को किसी तरीके से नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, और हमारा मौक़िफ़ यही था कि आप ज़िमनी इलेक्शनों में भी हिस्सा लें, सेनेट के इलेक्शनों में भी हिस्सा लें, और एट द सेम टाइम आप नो कॉन्फिडेंस भी आप लेकर आएँ। और आज
میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جب پوری اپوزیشن ان پوائنٹس پہ یونائٹڈ ہو چکی ہے، یہ جمہوریت کی فتح ہے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں یہ جو اس قسم کے پیکا کے قوانین بنائے جا رہے ہیں، یہ ان کی، میں سمجھتا ہوں یہ ان کا خوف ہے، اور خوف کی وجہ سے وہ قدغنیں لگانا چاہتے ہیں، میڈیا کے اوپر ڈریکونین لاز بنانا چاہ رہے ہیں۔ جب ہماری حکومت بنی تھی، ہم نے ڈریکونین لاز کو ختم کیا اور ایکسیس ٹو انفارمیشن ہم نے سائل بنایا، اور آج اس قسم کا جو پیکا کا قانون بنایا جا رہا ہے وہ ہیریس کرنا چاہ رہے ہیں اپنے اوپوننٹس کو، اور میڈیا کو، سول سوسائٹی کو اور سوشل ایکٹیویسٹ کو، تاکہ ان کو کسی قسم کا ان کے بارے میں کوئی بات نہ کی جائے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا اس وقت جب کنٹینر پہ کھڑے ہوتے تھے تو اس وقت کیا میڈیا کوآپریٹ نہیں کر رہا تھا ان کے ساتھ؟ تو اگر اس وقت جائز تھا تو آج اگر وہ حق کی بات کریں تو اس پہ کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ ہم پیکا کا جو قانون ہے اس کو ہم چیلنج کریں گے اور کورٹ میں جائیں گے، اور تمام پولیٹیکل پارٹیز نے اور تمام آرگنائزیشنز جو آپ کی ہیں میڈیا کی، انہوں نے اس کو رد کیا ہے۔ ہم اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں، اور ہم نہیں چاہتے کہ آرڈیننس کے ذریعے 17 کو تو سینٹ کا اجلاس تھا، 18 تاریخ کو انہوں نے یہ پیش کر دیا، تو اس کا مطلب ہے وہ عوام سے ڈرتے ہیں۔ سینٹ میں بھی اور قومی اسمبلی میں بھی آرڈیننس لانے کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ پارلیمنٹ میں بلیو نہیں کرتے، پارلیمنٹ کو ریڈنڈنٹ کر دیا ہے، اور وہ جب بھی کوئی قانون آتا ہے پہلے چیئرمین سینٹ، کیونکہ میں سینٹ کی بات زیادہ کر سکتا ہوں کہ ہم لیڈر آف دا اپوزیشن ان سینٹ، تو وہ پروسیجر کو فالو نہیں کرتے، وہ ان کو ایک جو وہاں کے ایڈوائزری کونسل ہے ان کو نہیں بلاتے، ان سے مشورہ نہیں کرتے کہ آیا کہ کون سا بزنس لایا جائے، اور جو ابھی اوگرا کا بل انہوں نے پیش کیا ہے، ایک دن پہلے میٹنگ کی ہے اسٹینڈنگ کمیٹی، جبکہ اسٹینڈنگ کمیٹیز پہ اوپر قدغن ہے کہ کووڈ کا بہانہ کر کے کوئی کمیٹی کے اجلاس نہیں بلا رہے، مگر اس کو انہوں نے ایک دن پہلے بلایا، 4 ممبر صرف شامل ہوئے، دوسرے دن وہ سینٹ میں لے کر آ گئے۔ میں نے اعتراض کیا کہ ہم نے دیکھا نہیں ہے، ہماری کمیٹی کی رپورٹ جو ہے اس میں ہم نے امینڈمنٹس دینی ہے، تو انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا کہ آپ یہ پاس ہونے دیں، ہم آپ کو وعدہ کرتے ہیں کہ ہم آپ کی امینڈمنٹس لائیں گے۔ ہم نے کہا نہیں، پہلے ہم امینڈمنٹس لانا چاہتے ہیں۔ انہوں نے اس کو ڈیفر کر دیا۔ ڈیفر کیوں کیا؟ کیونکہ چیئرمین صاحب ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہ رہے تھے، دیکھیں آپ اپنے بندے پورے کریں، میں ڈیفر کر دیتا ہوں۔ جب ان کے بندے پورے ہوئے تو اس کے باوجود بھی ہمارے ووٹ زیادہ تھے، پھر ڈیفر کے بعد ایک آدھ آدمی آگے پیچھے چلے جاتے ہیں، اپنے کام بھی ہوتے ہیں، تو انہوں نے اس ڈیفرڈ ود کمٹمنٹ، میں نے اس وقت بھی کہا چیئرمین صاحب آپ یو پٹ اٹ ٹو دا ہاؤس اینڈ یو ول بی ڈیفیٹڈ، اور ان کو سمجھ آ گئی تھی کہ دے ول بی ڈیفیٹڈ۔ تو ڈیفر کرنے کے بعد انہوں نے ووٹ پورے کیے، پورے کرنے کے بعد اچانک انہوں نے کہا جس پہ ووٹ کریں، اپنی کمٹمنٹ سے بھاگ گئے، اور پھر 29 ہو گئے۔ اس کے باوجود بھی پھر چیئرمین سینٹ نے اپنا ووٹ دیا، دوبارہ پاکستان کی تاریخ میں دوسری مرتبہ چیئرمین سینٹ نے ووٹ کاسٹ کیا۔ رولز پرمٹ کرتے ہیں، مگر ہی از دا کسٹوڈین آف دا ہاؤس، ناٹ دا کسٹوڈین آف دی گورنمنٹ، ہی ایکٹڈ لائک اے کسٹوڈین آف دی گورنمنٹ۔ تو اب عوامی مارچ جو ہے وہ ہم 27 تاریخ کو کراچی سے ہمارا عوامی مارچ جو ہے وہ ہم شروع کریں گے، اور اس کے اوپر ہم جو تاریخیں ہیں ہماری عوامی مارچ کے، 27 کو کراچی سے بدین جائے گا، اور بدین میں جا کر نائٹ سٹے ہو، پہلی جو نائٹ سٹے ہوگی وہ بدین میں ہوگی۔ پھر جو قافلہ چلے گا عوامی مارچ کا
وہ حیدرآباد جائے گا. 28 کو پھر رات کا سٹے حیدرآباد ہوگا. پھر اس کے بعد قافلہ جب چلے گا وہ مورو، گھوٹکی، سکھر وہاں جائے گا اور سکھر کے لیے نائٹ سٹے ہوگا. 2 تاریخ کو وہ رات کو پہنچیں گے رحیم یار خان اور صبح رحیم یار خان 2 کو رحیم یار خان میں پروگرام ہوگا اور نائٹ سٹے رحیم یار خان ہوگا. اور 3 کو بہاولپور، پھر لودھرا اور پھر ملتان آئیں گے. تو وہاں آ کر ان کا جو ہوگا وہ فقید المثال وہاں استقبال کیا جائے گا. پھر 4 تاریخ کو مارچ کو خانے بال چیچا وطنی وہاں جائیں گے اور نائٹ سٹے جو ہوگا وہاں چیچا وطنی میں سائبال میں خطاب کریں گے. چیچا وطنی میں خطاب کریں گے. نائٹ سٹے ایک منٹ نائٹ سٹے سائبال میں ہوگا. پھر اس کے بعد ایک نائٹ سٹے لاہور میں ہوگا. پھر جلسہ عام ہوگا ناصر باغ میں. اور 7 تاریخ کو گجرانوالہ، لالا موسا، وزیر آباد اور نائٹ سٹے ہوگا وزیر آباد میں. اور اسی ہی طریقے سے جو 8 تاریخ ہوگی وہ راول پنڈی اور اسلام آباد جایا جائے گا اور نائٹ سٹے راول پنڈی ہوگا. اور اس سے ہٹ کر میں سمجھتا ہوں کہ جو عوامی مارچ ہے یہ عوام چاہتے ہیں کہ جیسے آپ نے دیکھا ہم نے کسان مارچ کیا تھا. اس وقت یوریا اویلیبل نہیں تھی اور ڈی اے پی اویلیبل نہیں تھی اور آئے دن جو پیٹرول کی قیمتیں بڑھ رہی تھیں تمام متاثر ہو رہے تھے. اور تمام مکاتب فکر کے لوگ، خواتین ہوں، لیبر ہو، نوجوان ہوں، مائنورٹیز ہوں اور تمام مکاتب فکر کے لوگ افیکٹ ہو رہے تھے. ہم نے ان کے جو ان کا پریشر تھا، میں نہیں چاہتا تھا کہ کسی قسم کی ایسی عوامی مارچ ہو جو لیڈر لیس ہو. اگر لیڈر لیس ہوگی کوئی بھی، اگر کوئی مارچ ہوگی یا اس کے لیے کسی قسم کی پروٹیسٹ ہوگا لیڈر لیس، دیٹ وڈ بی ڈینجرس. اور ہم نہیں چاہتے کہ لیڈر لیس ہو. اس لیے ہم نے عوام کا ساتھ دیا ہے اور میں توقع کرتا ہوں کہ جو پارلیمنٹیرینز ہیں they are the representatives of the people of Pakistan. They will support us. They will support the عوامی مارچ and the no confidence. آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے کہتے تھے کہ نو کانفیڈنس نہیں ہو سکتا اور جب پی ڈی ایم میں ہم بیٹھے اس وقت بلاول بھٹو صاحب کو کہا کہ ٹھیک ہے اگر آپ کی رائے یہ ہے کہ آپ چاہتے ہیں نو کانفیڈنس، آپ اپنے کارڈ شو کریں. تو انہوں نے مجھے کھڑا کر دیا سینٹ کے الیکشن میں فرام دا نیشنل اسمبلی. آئی پولڈ 169 ووٹس. 169 3 میرے ریجیکٹ ہو گئے تھے. آئی پولڈ 172 ووٹس. 172 ووٹس آر دا گولڈن نمبر وچ از دا میجورٹی. اور اس لیے میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پروو کیا ود دا سپورٹ آف دا پی ڈی ایم کہ وی ہولڈ دا میجورٹی. تو اس لیے حالات اب اس سے بہت آگے جا چکے ہیں. اس وقت جو گورنمنٹ ہے وہ شیکی ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہے اب یہ ہمارے حالات ان کے ہاتھ سے نکل چکے ہیں. اس لیے یہ آئے دن امینڈمنٹس کر رہے ہیں، مظالم کر رہے ہیں، جرنلسٹ کو اریسٹ کر رہے ہیں اور ان پر ظلم کر رہے ہیں اور ہم ان کے خلاف ہیں اور اس چیز کے لیے ہم پروٹیسٹ کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ مجھے کبھی یقین ہے کہ آپ سب عوام ہمارا ساتھ دیں. یہ بتائیے گا کہ یہ جو آپ کا لانگ مارچ ہے اس سلسلے میں عوامی مارچ آپ نئے الیکشن چاہ رہے ہیں یا مرکز کی حکومت ختم کرنا چاہ رہے ہیں؟ اور اگر آپ مرکز کی حکومت ختم کرنا چاہ رہے ہیں تو صوبے کہاں پر کھڑے ہوئے؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ہم نے کوئی ان ڈیموکریٹک بات نہیں کی، ہم نے ڈیموکریٹک بات کی ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس. اس میں کوئی ایسا نہیں عجوبہ کہ نو کانفیڈنس پہلے کبھی
दुनिया में नहीं हुए। तो नो कॉन्फिडेंस करने का मकसद ये था कि जो लीडरशिप है तमाम जमातों की, वो सर जोड़ के बैठ के कंसेंसस करके आइंदा का लाएअमल तैयार करके फिर ऐलान करेंगे। One from each sir, one from each side. सर ये बताइएगा कि अदम इत्तेफाक से तमाम अपोजिशन का इत्तेफाक राय हो गया, क्या इस्टेब्लिशमेंट के साथ इत्तेफाक राय कायम हो गया है आपका अदम इत्तेफाक के लिए? दूसरा ये जो अवामी मार्च इस्लामाबाद पहुंचकर क्या खत्म हो जाएगा या धरने में तब्दील होगा? देखें, पहली बात आपने की एस्टेब्लिशमेंट को न्यूट्रल ही होना चाहिए। और जब मेरा इलेक्शन हो रहा था, मैंने उस वक्त ओपनली कहा था, आपकी मौजूदगी में कहा था कि एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल है और ये उनका काम है टू बी न्यूट्रल। और बाकी जो इस्लामाबाद में जाकर स्ट्रेटजी बनाई जाएगी उसके लिए गुफ्त व शुनीद हो रही है, कंसल्टेशन हो रही हैं। और आज मौलाना फजलुर रहमान साहब जो PDM के सदर हैं, उनसे सदर आसिफ अली जरदारी साहब की मुलाकात है और फिर 24 को अमीर जमात इस्लामी के पास सदर जरदारी साहब जाएंगे मंसूरा, उनसे मुलाकात होगी। और बाकी आपस में कंसल्टेशन जो मेजॉरिटी पार्टी है मुस्लिम लीग नवाज़, उनके साथ ऑलरेडी चेयरमैन बिलावल भुट्टो भी और सदर आसिफ अली जरदारी भी मिल चुके हैं, काफ लीग से भी मिल चुके हैं और उनकी कंसल्टेशन जारी है। जब सेनेट का हुआ था, जब आप मेंबर सेनेट को खत्म हुए थे तो एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल, लेकिन जब आप चेयरमैन सेनेट के तौर पर आप डिफीट हुए तो क्या उस वक्त भी एस्टेब्लिशमेंट है वो न्यूट्रल? देखिए, मैं आपको एक चीज़ बताना चाह रहा हूँ कि जब इलेक्शन हुआ मेरा सेनेट का, दैट वाज कंट्रोल्ड बाय द सेनेट कंट्रोल कर रही थी और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने अपने ही इत्तेहादी को उन्होंने प्रिजाइड करने के लिए बिठाया और जिसने वोट भी मेरे खिलाफ दिया, आप खुद समझ सकते हैं कि वहाँ न्यूट्रल तो होना चाहिए था, मगर गवर्नमेंट ने अपना बंदा बिठाया और उन्होंने लिखा हुआ कैमरा पे उनकी आप ओरली देखें और उनकी डेस्क के आगे लिखा हुआ था कि नाम के खाने में मोहर लगाएं और उसके आगे डिवाइडर भी नहीं था। तो आप बताएं कि 7 वोट मेरे रिजेक्ट कर दिए सिर्फ इसलिए कि वो आपके नाम पर वोट थे। तो ये तो तमाम, अगर आप देखेंगे जुडिशरी का, तो वो उन्होंने कभी भी इस किस्म के पहले भी जो फैसले दिए हैं, इंटेंशन ऑफ द वोटर देखी जाती है कि वोटर की नीयत क्या थी, कि वो मुझे देने की थी या किसी और को देने की थी। वैसे भी फैसला महफूज है, इसलिए मैं उसके ऊपर कमेंट नहीं गिलानी साहब, ये फरमाइएगा, एक तो पीका एक्ट को जो है वो चैलेंज करने जा रहे हैं, दूसरा क्या अपोजिशन हुकूमती वुज़रा जो बैठकर झूठ फेक न्यूज़ देते हैं, डाकू कहते हैं, लोगों को चोर कहते हैं, इसके खिलाफ पीका एक्ट के तहत ही उनके खिलाफ कोई कार्रवाई के लिए? देखिए, मैं आपको बताऊं, जब भी कोई कानून बनाए जाते हैं सबसे पहले उन्हीं पे लागू होते हैं। तो इसलिए वो अपना मुस्तकबिल ख़राब कर रहे हैं, क्योंकि जितने कुछ ये किसने कहा है कि एक स्पीच में 19 दफ़ा आप गाली दें, किसी को डाकू कहें, किसी को चोर कहें, जबकि आप देखेंगे कि पार्लियामेंट्री लैंग्वेज में ये चीज़ें आती ही नहीं। जो चीज़ें वो एक्सपंज की जाती हैं, जो इस किस्म की बातें अगर आपका खुद प्राइम मिनिस्टर करेगा तो फिर दूसरों से आप क्या तवक्को करें? आपने अभी बताया कि ये महंगाई के खिलाफ आपका लॉन्ग मार्च है। अगर हुकूमत तब्दील हो जाती तो क्या महंगाई खत्म हो जाएगी फिर? देखें, पहली बात यह है कि पॉलिसी होती है, हमेशा जब भी कोई गवर्नमेंट इन पावर आने से पहले वो पूरे मुल्क के हालात देखती है, जैसे हम देख रहे हैं, और देखने के बाद वो फिर चैलेंज को एक्सेप्ट करती है कि यस वी एक्सेप्ट द चैलेंज, ये मामलात हैं। और आप देखें, जो बाइडन जब बने सदर तो उन्होंने 100 डेज़ का प्रोग्राम दिया। 100 डेज़ का प्रोग्राम के बाद उन्होंने ये नहीं कहा कि मेरे प्रीडिसेसर ने ये किया था, इसलिए प्रीडिसेसर ने भी अगर करना था सिर्फ 3 महीने आप बात कर सकते हैं, 3 साल नहीं कर सकते। अगर 3 साल में भी अगर आपकी गिरफ्त नहीं हो रही तो दैट मीन्स यू आर नॉट केपेबल कि यू रन द गवर्नमेंट। बट एक
तो सेनेट में अब तक हुकूमत के जितने बिल आए हैं वो हमेशा कामयाब हुई है, अपोजिशन डिफीट हुई है। दूसरा मेरा क्वेश्चन ये है, आपने कहा जरदारी साहब बोला फजल मान से बात भी कर रहे हैं, जमात इस्लामी के से बात भी करेंगे। आपका लॉन्ग मार्च 23 से शुरू होगा और 8 तक आप डेट दे दी। जब उनका जो लॉन्ग मार्च है करना, जो उनको कह रहे हैं लॉन्ग मार्च कर रहे हैं, आप लॉन्ग मार्च कर रहे हैं, वो अगले महीने के 28 को आ रहे हैं, 23 मार्च को। तो सर ये दोनों को इकट्ठा कैसे होगा? देखें, पहली बात यह है कि आपने पहला सवाल किया सेनेट का कि उस पे बिल आए और वो डिफीट हुए। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि कहीं भी महज़ब दुनिया में, कहीं भी जमहूरी इक़्तिदार में, पार्लियामेंट्स में कभी भी खुफिया बिल्स नहीं आते। हमेशा हम बता कर आते हैं कि हम आपको भी पता होना चाहिए कि कल ये बिल आएगा, ताकि हाज़िरी मुकम्मल होनी चाहिए। वो क्या करेंगे, ना वो बुलाएंगे वो एडवाइजरी कमेटी जिस पे डिस्कशन हो कि बिजनेस कौन सा होगा, ना वो कमेटी को रेफ़र करेंगे और अचानक देखेंगे कि आज अपोजिशन में कुछ लोग कम हैं तो कहेंगे हम भी पुट इट टू द हाउस। ये मुझे बताएं, ऐसे पहले कभी सोचा था आपने? कभी वो हाउस ऑफ कॉमन्स में ऐसे होता है, हाउस ऑफ लॉर्ड्स में ऐसे होता है? वी हैव इनहेरिटेड द वेस्टमिंस्टर सिस्टम, पार्लियामानी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, और पार्लियामानी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट मीन्स वी आर आंसरेबल टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान। मैं भी स्पीकर 4.5 साल रहा हूँ, हमने कभी ये चीटिंग नहीं की कि किसी को देखेंगे आज बंदे पूरे नहीं हैं तो डेफर किया हुआ फौरी लेकर आ जाएं। तो उसके बावजूद भी मैं आज आपको बताना चाह रहा हूँ, जब पहले जो बिल था जिसके ऊपर वो जो आप बता रहे थे स्टेट बैंक का, तो उस वक्त ये हुआ कि रात को 12 बजे एजेंडा दिया और 1 बजे मेरे घर पहुंचा इस्लामाबाद, मैं मुल्तान था। अब मुझे ये बताएं, और 10 बजे सेशन था, ये बताएं कि क्या मतलब ये चीटिंग नहीं है, ये बायस्ड ओपिनियन नहीं है? और फिर भी जब वोटिंग हुई तो हमारे वोट ज़्यादा निकल आए, तो उन्होंने कहा हम इजलास मुलतवी करते हैं। आधा घंटा मुलतवी कर दिया। ये कभी सुना आपने कि आपको कहें जी हमारा इलेक्शन हो रहा है, आप हार रहे हैं, आप ऐसे करें, आधा घंटा देते हैं, बंदे पूरे करें? फिर वो बंदे लेकर आए, फिर भी पूरे नहीं हुए। फिर एक बंदे को उन्होंने प्रेशराइज करके जो पहले वोट दे चुका था उसको कहा कि आप बाहर चले जाएं, फिर भी पूरे नहीं हुए, बराबर हो गए। तो जब बराबर हो गए तो फिर चेयरमैन सेनेट ने अपना वोट दे दिया। इस तरीके से अगर आप कहें कि डिफीट हो गया है तो ये मैं इस पे इत्तेफाक नहीं करता। हाँ, पहले खातून, हाँ नहीं गिलानी साहब ये बता दें कि एक तो तहरीक अदम एतमाद पर जो है आप भी मुत्तफिक है और नून लीग भी मुत्तफिक है, अपोजिशन पूरी अपोजिशन मुत्तफिक है। अगर ये तहरीक कामयाब हो जाती है तो ये अदम एतमाद की तहरीक का इसका अनाउंसमेंट जो है वो कब की जाएगी? उसका कब उसको देखें, ये तो आप हमारे ऊपर छोड़ दें, ये तो अभी आपको नहीं बताना चाहते हैं आप। एक सेकंड जी। क्या जहांगीर तरीन के बगैर भी आपके वोट पूरे हैं या उनके ग्रुप की आपको ज़रूरत है? अगर ज़रूरत है तो क्या आपके मामला उनसे तय हो गए हैं? और ये भी बता दीजिएगा कि पीपल्स पार्टी में और नून लीग में उनकी किस से मुलाकात हुई? देखें, पहली तो बात यह है कि जहांगीर तरीन उनका ताल्लुक पीटीआई से है, वो पीडीएम से नहीं है और ना अपोजिशन से है। तो इसलिए अगर उनकी कोई डिसीजंस होंगे तो वो खुद ही बता सकते हैं, हम उनके स्पेकुलेशन नहीं कर सकते। तो बहरहाल वो ऑनरेबल आदमी हैं और मेरी तो नहीं हुई जी। अगर हुई होगी तो मेरी उनसे मुलाकात नहीं हुई कि पूछ सकूं। टेलीफोन पे तो फिर आपको पता है कि केस बन जाएगा। साहब ये बता दीजिएगा कि देखिए 10 दिन का आप लोगों ने अवामी मार्च करना है। अवामी मार्च में डेफिनेटली पूरे का पूरा मुल्क जो है उसे आप एक टाइप ऑफ जो है वो मोबिलाइज कर रहे हैं, अवाम लेके निकलेंगे। पीडीएम ने भी अनाउंस किया हुआ है 23 मार्च को करना है। अभी तक मतलब आपका मेनली सिटन तो आप कर नहीं रहे, तो चार्टर ऑफ डिमांड क्या है, इससे आउटपुट क्या लेने वाले हैं आप लोग इस लॉन्ग मार्च में जो इतनी बड़ी एक्टिविटी आप कर रहे हैं और उसके बाद वो कर रहे हैं? क्या ये तो नहीं है कि किसी को आप दिखा रहे हैं कि पावर दिखाओ और हुकूमत पाओ वाला
دیکھیں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم جو بھی اقدام کریں گے وہ پیورلی ڈیموکریٹک ہوگا. تو اس لیے آپ کو اس چیز کا فکر مندی نہیں ہونی چاہیے کہ ہم پاور شو کر رہے ہیں. ہاں ہم عوام کی طاقت شو کر رہے ہیں کہ عوام جو ہے وہ نہیں چاہتی کہ یہ اس قسم کے طریقے کے ساتھ حکومت چلائی جائے. آرڈیننس کے ذریعے آرڈیننس فیکٹری بنا دی ہے. پارلیمنٹ ریڈنڈنٹ ہو گیا ہے. پارلیمنٹ کی کوئی وقت نہیں رہ گئی اور آپ کے اوپر وہ قدغنیں ہیں کہ جو آپ کو مطلب ہے جو 5 سال کی سزائیں بھی ساتھ سنا رہے ہیں. تو کس پہ دباؤ ڈال رہے ہیں؟ یہ پولیٹیشنز پہ ڈال رہے ہیں, آپ کے اوپر ڈال رہے ہیں, سول سوسائٹی کے اوپر ڈال رہے ہیں اور سوشل ایکٹیویٹیز کے اوپر یہ ڈال رہے ہیں. تو اس طریقے سے تو حکومتیں نہیں چلتی. یہ لاسٹ کوشچن. دعویٰ ہے کہ زرداری صاحب نے ان سے وعدہ کیا کہ نو ٹرسٹ کی بجائے ہم عمران خان کو ٹرسٹ بورڈ پہ مجبور کریں گے اور اس کے لیے زرداری صاحب خاصی اور باغ والوں کو مجبور کریں گے تو وہ اپنی ان کی حمایت حکومت سے واپس کریں گے. دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ جو اسپیکولیشن پہ میں بات نہیں کرتا کہ انہوں نے یہ کہا ہوگا, انہوں نے یہ نون لیگ کو کہا ہوگا. نون لیگ کا یہ ہیڈ کوارٹر ہے, ان سے پوچھ سکتے ہیں آپ سوال. بہت شکریہ جی, تھینک یو ویری مچ. بڑا ووٹ بینک جو ہے وہ لے کے سامنے آئی تھی. آپ ابھی عوامی مارچ کرنے جا رہے ہیں تو کیا آپ اس دفعہ ٹی ایل پی کو بھی اپنے ساتھ انگیج کریں گے؟ پہلے ہمیشہ آپ لوگوں کا موقف جو ہے اس میں کافی فرق رہا ہے. دیکھیں اے این پی جو ہے وہ نہیں, ان کے ساتھ ہمارا الائنس ہے اور انہوں نے میٹنگ کر کے انہوں نے ایمل ولی صاحب نے وہ ایشورنس دی ہے کہ وہ لانگ مارچ عوامی مارچ میں شمولیت کریں گے. تو باقی جو پارٹیز ہیں جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں, دیکھیں ابھی تک کوئی ہمیں ان کے بارے میں نہیں پتا. دیکھیں ووٹ زرداری صاحب جو مولانا فضل سے ملاقات کر رہے ہیں, ہمارے سامنے کے پیچھے ملاقات کر رہے ہیں, کیا تمام کوشش اکٹھے بھی ہو سکے اکٹھے احتجاج کے حوالے سے؟ دیکھیں جب آج صدر صاحب کی ملاقات ہوگی صدر پی ڈی ایم کے ساتھ تو میرا خیال ہے بہت ساری چیزیں نکلیں. بہت شکریہ جی. تھینک یو. تسلی ہو گئی. تھینک یو ویری مچ.